अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। सुहेल अफरीदी साहब जो कि पहले भी अडयाला के बाहर हर हफ्ते हर जुमेरात को आते हैं, लेकिन उनकी मुलाकात नहीं करवाई जाती और उसके बावजूद वो आते थे। अच्छा, इसके ऊपर एक पार्टी के अंदर भी एक डिस्कशन थी कि वज़ीर आला KP जब अडयाला के बाहर आते हैं और उनकी मुलाकात नहीं होती तो इससे शिकस्त का एक तासुर जाता है कि देखें जी 10 बार आया है और मुलाकात इमरान खान से नहीं ले सका, तो इससे शिकस्त का तासुर जाता है। लेकिन सुहेल अफरीदी साहब का ख्याल ये था कि देखें, मैं जब अडयाला के बाहर आता हूँ और मीडिया टॉक करता हूँ तो उससे एक नैरेटिव बनता है और एक इनके ऊपर दबाव बढ़ता है, और इसीलिए उन्होंने कहा ये फिर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी करते हैं, मेरे ऊपर इल्ज़ामात भी लगाते हैं। और फिर ज़ाहिर है सुहेल अफरीदी साहब अडयाला के बाहर आके जो गुफ्तगू कर रहे थे वो ज़ाहिर है नैरेटिव बना रही थी, जिसमें उनका सबसे पावरफुल जो आर्गूमेंट था वो ये था, पहला कि देखें एक तरफ पंजाब की वज़ीर आला है मरीम नवाज़, जिनको इन्होंने एयर फोर्स का जहाज़ दिया हुआ है, वो दुनिया में जहाँ जाना चाहे वो जा सकती है। ना सिर्फ वो खुद जाती है, अपनी फैमिली को लेकर जाती है, अपनी बेटियों को लेकर जाती है, अपनी बेटियों की सहेलियों को लेकर जाती है, और अपने पूरी एक फ़ौज जफर मौज लेकर जाती है। उसकी एक पूरा उसको एयर फोर्स का जहाज़ दे के कहा गया जहाँ तुम्हारा दिल चाहे तुम पूरी दुनिया में जा सकती हो। दूसरी तरफ वो कहते हैं कि मैं हूँ KP का वज़ीर आला, मैं एक तो मेरा नाम इन्होंने स्टॉप लिस्ट में डाला हुआ है, मेरा पासपोर्ट इन्होंने ब्लॉक कर रखा है, मैं पाकिस्तान से बाहर के नहीं जा सकता, और दूसरा मैं जब अडयाला के बाहर आता हूं तो मुझे धक्के दिए जाते हैं, पुलिस के मामूली एहलकार मुझे रोक लेते हैं। तो वो इसके ज़रिए अपने सूबे के अंदर एक पैगाम दे रहे थे और नैरेटिव बना रहे थे और बनाते हैं कि देखें ये हम पश्तूनों के साथ एक जो है वो दोहरा मयार इम्तियाजी सलूक जो है वो रियासत के अंदर रखा जा रहा है। तो ज़ाहिर है ये एक ख़तरनाक रियासत के लिए नैरेटिव है जो नैरेटिव वो बना रहे थे, और ये इस पर परेशानी थी भी। तो ये एक था, और एक ज़ाहिर एक मज़लूमियत कार्ड भी होता है कि देखें मैं आता हूँ मेरी मुलाकात नहीं करवाई जाती, और फिर उसमें जो पार्टी के अंदर ये बात होती थी कि एक शिकस्त का तासुर जाता है, लेकिन उस पर सुहेल अफरीदी कहते थे कि देखें ये शिकस्त का तासुर नहीं जाता, बल्कि हम इस निज़ाम को एक्सपोज करते हैं, नंगा करते हैं कि इस निज़ाम के अंदर देख लें कि हम आइन और कानून के अंदर रहते हुए जदोजहद कर रहे हैं, लेकिन ये आइन और कानून को नहीं मान रहे। और जैसे कल अलीमा खानम ने भी कहा कि या नूरी न्याज़ी साहिबा ने कहा कि पाकिस्तान के दुश्मन हम नहीं हैं, हम तो आइन और कानून के अंदर रहते हुए काम कर रहे हैं, लेकिन जो पाकिस्तान के आइन और कानून को तोड़े वो असल पाकिस्तान के दुश्मन हैं। तो वो कहते थे कि इससे एक नैरेटिव बनता है, और इसका हमें इस नैरेटिव से हमें फ़ायदा होगा कि कल को जब हम फाइनल कॉल देंगे, लॉन्ग मार्च करेंगे, सड़कों पर आएंगे, तो हम ये पूरी चीज़ बता सकेंगे कि देखें हम एकदम सड़कों पर नहीं आए, हमने तमाम आइनी कानूनी जो रास्ते थे वो अपनाए हैं और अच्छे तरीके से चीज़ें सेटल करने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं की इस निज़ाम ने। और यही वजह है कि उन्होंने मीडिया को भी बार बार कहा कि जो मेरे बारे में एक तासुर बनाया गया कि इमरान खान मुझे तसादुम के लिए ला रहे हैं, लड़ाई के लिए ला रहे हैं, लेकिन नहीं, मैं जब से वज़ीर आला बना हूँ मैंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया, मैंने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया, मैंने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मिलने की कोशिश की, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से मिलने की कोशिश की, मैंने पंजाब हुकूमत को ख़त लिखा, मैंने वफाकी हुकूमत को ख़त लिखा, मैंने सूबाई असम्बली में करारदाद पास की, हमारी जो पार्लिमानी पार्टी है कौमी असम्बली में उन्होंने करारदाद पास की, मैंने स्पीकर कौमी असम्बली से मिलने की कोशिश की, मैंने तमाम आइनी और कानूनी रास्ते अपनाए। तो अब आप मुझे मीडिया वाले बता दें कि मुझे क्या करना चाहिए, ये मेरी मुलाकात नहीं करवा रहे, तो ये वो नैरेटिव बना रहे थे। तो खैर इसलिए एक ये डिस्कशन तो थी, लेकिन वो रेगुलर आ रहे थे, उन्होंने रेगुलर आना है। KP तो आप कहें कि 24 घंटे बाद इस्लामाबाद की तरफ रवाना होना है, तो KP तैयार है, KP तो हर हद तक जाने के लिए तैयार है, लेकिन मसला है पंजाब का। पंजाब में एक जुल्म और जबर का माहौल है, कर्फ्यू जैसा माहौल है, पंजाब में कोई एक्टिविटी नहीं हो रही, और पंजाब की एक्टिविटीज़ दो ही हैं कि वहाँ के MPs अडयाला के बाहर आ जाते हैं और MNAs, और या वहाँ के MPs जो हैं वो सूबाई असम्बली के अंदर एहतजाज कर लेते हैं। इसके अलावा पूरे पंजाब में ग्राउंड के ऊपर PTI की कोई एक्टिविटी नहीं है, जीरो एक्टिविटी है, कोई एक्टिविटी नहीं है PTI की। तो उसमें यही तय हुआ था कि हमने पंजाब को धक्का लगाना है, पंजाब में जो है वो अगला गियर लगाना है, और ज़रा वहाँ पे मोमेंटम बनाना है, हलचल पैदा करनी है, लोगों को खौफ से निकालना है। और लोगों को खौफ से निकालने के लिए फैसला ये हुआ था कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, महमूद हसन चकज़ई साहब, सुहेल अफरीदी साहब, ये सब जाएंगे। अब आप इसको नाराज़ कह लें, आप इसको कह दें कि उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, आप कह लें कि उनका शिकवा है, इसको आप कोई भी नाम दे सकते हैं, लेकिन ये बात दुरुस्त है कि इमरान खान साहब की बहनें और ख़ास तौर पर अलीमा खानम साहिबा बहुत उनका दुरुस्त है उनका ये मौक़िफ़ कि इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया है, और हम इमरान खान की रिहाई से अब इमरान खान से मुलाकात की हद तक आ चुके हैं, और वो मुलाकात भी नहीं हो रही। और वो ये समझती हैं कि एक तो है फाइनल कॉल कि क्या करना है, मुल्क भर बंद करना है। डी चौक के हवाले से वो कह चुकी हैं, अलीमा खानम साहिबा भी और नूरी न्याज़ साहिबा भी, कि इमरान खान ने डी चौक आने से मना किया है। वो तो डी चौक का तो इमरान खान खुद जब भी अनाउंस करेंगे वो करेंगे, और इमरान खान अनप्रिडिक्टेबल है, किसी वक्त भी कोई भी फैसला कर सकते हैं। लेकिन वो कहती हैं कि वो एक अलग चीज़ है
کہ فائنل کال اور کیا کرنا ہے، کس طرح سے کرنا ہے، لیکن کم از کم پارٹی اتنا تو ایک اپنے ایک لائے عمل بنائے کہ عمران خان سے ملاقات تو ہو، اتنا تو دباؤ بڑھائیں کہ عمران خان سے ملاقات پہ مجبور ہو جائے. اس کے لیے پارٹی فیصلہ کرے کہ آیا کے پی اور پنجاب اور کے پی اور وفاق کے راستے بند کرنے ہیں، کیا کرنا ہے، کس طرح سے کرنا ہے. کچھ تو ایسا آپ سٹیپ لیں، کچھ تو ایسا لائے عمل پارٹی بنائے کہ عمران خان سے ملاقات ہو. اور یہ جو لائے عمل بنانا ہے یہ علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود ثنا چکزئی نے نہیں بنانا. وہ صرف فائنل کال کے حوالے سے عمران خان نے ان کو اختیار دیا ہے یا بات چیت کے حوالے سے اختیار دیا ہے. یہ والا جو ایک جو لائے عمل بنانا ہے کہ عمران خان سے ملاقات کم از کم بحال ہو، یہ پارٹی نے لائے عمل بنانا ہے، یہ علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود ثنا چکزئی نے نہیں بنانا. اور ایک اور میں آپ کو خبر ویسے شیئر کر دوں، کچھ ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ کل ملاقات طے تھی کہ ہو جائے گی، لیکن اس سے پہلے عمران خان صاحب سے جیل انتظامیہ نے جا کے کہا کہ آپ کی ملاقات ہم کروا رہے ہیں، لیکن آپ نے اس میں یہ چیزیں نہیں کہنی جو آپ نے پچھلی ملاقات میں کہیں تھیں. لیکن عمران خان نے اس شرط کو ماننے سے انکار کر دیا اور اس وجہ سے پھر عمران خان صاحب کی بہنوں سے ملاقات نہیں کروائی گئی. اب عمران خان صاحب کی بہنیں یہ سمجھتی ہیں اور کہ جو ہے وہ آپ کوئی ایکسٹریم سٹیپ لیں تاکہ یہ نظام مجبور ہو عمران خان سے ملاقات کروانے کے لیے، کیونکہ وہ بہنیں، کہا جاتا ہے نا کہ وہ جگہ وہی جلتی ہے جہاں پر آگ لگی ہوتی ہے. اور یہ جو ایک اور وہ ایک شعر بھی ہے نا کہ حرف تسلی نہیں کوئی اس طرح کا ہے کہ بہرحال کہ جو حرف تسلی ایک تکلف، جس کا درد اسی کا درد، کہ جس کا جو خونی رشتے ہوتے ہیں وہ یا جو آپ کی فیملی ہوتی ہے وہی الٹیمیٹلی سفر کرتی ہے، تکلیف اور درد محسوس کرتی ہے. آپ کو تحریک انصاف کی جو مرکزی لیڈرشپ ہے، کسی کے چہرے پہ وہ درد نظر نہیں آتا عمران خان کے لیے جو درد آپ کو ان کی بہنوں کے چہروں پر نظر آتا ہے، جو ان کی آواز میں نظر آتا ہے، جو ان کی آنکھوں میں نظر آتا ہے. آپ وہ لمحہ یاد کریں جب 2 دسمبر کو عمران خان صاحب کی بہن ڈاکٹر عظمیٰ عمران خان صاحب سے مل کے آئیں تو ان کی آنکھوں کے اندر نظر آ رہا تھا کہ ان کی آنکھوں کے اندر آنسو ہیں، نظر آ رہا تھا کہ وہ اپنے آنسو کو کنٹرول کر رہی ہیں، وہ اپنے اعصاب کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، مضبوط رکھنے کی کوشش کر رہی ہیں. وہ بہن ہے، وہ اپنے بھائی کو دیکھ کر آئی تھیں کہ وہ جس طرح سے عمران خان نے بتایا کہ مجھے قید تنہائی میں رکھا گیا ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ بہنیں تو اس تکلیف میں ہیں کہ ہمارے بھائی کو قید تنہائی میں رکھا گیا، لیکن ان کے بھائی کے نام پہ جنہوں نے جن کی لیڈریں ملی ہوئی ہیں، جنہوں نے ووٹ لیے ہوئے ہیں، جن کے پاس عہدے ہیں، کیا ان کے چہروں پہ بھی وہ درد نظر آتا ہے؟ یہ ہے وہ سوال جو میں آپ کے لیے چھوڑے جاتا ہوں. آپ بتائیں کہ آپ کو کس کس کے چہرے پہ وہ درد نظر آتا ہے عمران خان کے لیے جو ان کی بہنوں کے چہروں پہ درد آپ کو نظر آتا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ان کی بہنیں کہتی ہیں کہ آپ کم از کم اتنا تو مومنٹم بنائیں، اتنا تو دباؤ بڑھائیں کہ کم از کم ملاقات ہی بحال ہو جائے، ملاقات ہی شروع ہو جائے. وہ بھی آپ نہیں کر پا رہے. اور یہ لائے عمل آپ علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود ثنا چکزئی پہ نہیں چھوڑ سکتے، یہ آپ نے بنانا ہے. اب مسئلہ یہاں پہ کیا ہے؟ بات میں کہہ رہا تھا چکزئی صاحب کی اور علامہ صاحب کی. اب حالت یہ ہے کہ کل علامہ راجہ ناصر عباس جن کی کوئی فرض نہیں تھا ان کے اوپر، ان کی کوئی ذمہ داری نہیں تھی، وہ عمران خان کی بہنوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے گئے تھے، ان کے اوپر ٹارچر ہوا، ان کے اوپر بھی حملہ ہوا، ان کی آپ نے دیکھا کہ مطلب جو ان کے ساتھ ہوا وہ آپ مناظر دیکھ چکے ہیں. لیکن آج جو بدترین سرنڈر تحریک انصاف نے آج کیا ہے، اتنا شرمناک سرنڈر، اتنا شرمناک سرنڈر، اتنا شرمناک سرنڈر کہ آپ نے تو اس نظام کی اس چیز کو نارملائز کر دیا ہے کہ عمران خان کی بہن کے سر سے دوپٹہ کھینچا گیا اور ان کو گرایا گیا تو جارحانہ پریس کانفرنس ہوئی، اس سے ایک نیریٹو بنا اور اس کی بھی شاید وجہ علامہ راجہ ناصر عباس سے جنہوں نے بیٹھ کے پریس کانفرنس میں ساتھ تھے. اس کے بعد اگلی بار عمران خان کی جو بہنیں ان کو واٹر کینن کے ذریعے حملہ کر کے گرایا گیا، تکلیف دہ مناظر سامنے آئے، کوئی ایک پریس کانفرنس تحریک انصاف نے نہیں کی اس کے اوپر. ہاں میڈیا ٹاک کی، وہ اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کے اور وہاں پہ اسمبلی کے اندر جو جگہ ہے میڈیا ٹاک کی وہاں پہ آ کے میڈیا ٹاک کر دی. تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.